अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्ताज़ा इकराम मुतवज्जो हूँ। ये आज की वीडियो ख़ासकर तो उस्ताज़ा इकराम के लिए है जो कहीं पढ़ाते हैं, टीचिंग करते हैं, प्रोफेसर हैं या कहीं पे मैनेजमेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। ये उनके लिए है। बाहिसे उस्ताद आपको चंद रिक्वायरमेंट्स आपके ऊपर आपको पूरा उतरना चाहिए। वो रिक्वायरमेंट्स क्या हैं? सबसे पहली रिक्वायरमेंट्स तो ये है आपको एक अच्छा इंसान होना चाहिए। दूसरी रिक्वायरमेंट्स ये है कि आपको एक अच्छा मैनेजर होना चाहिए। तीसरी रिक्वायरमेंट्स ये है कि आपको मोटिवेटर होना चाहिए। आपकी प्लानिंग की सलाहियत बहुत शानदार होनी चाहिए। आपने लेक्चर ख़त्म कैसे करना है, शुरू कैसे करना है, दरमियान में क्या एक्टिविटी करवानी है, सवाल कब पूछना है, ये सब कुछ आपने पहले से स्केच करके रखा होना चाहिए। आपको बेस्ट प्लानर होना चाहिए और इसके अलावा आपको एक अच्छा मोटिवेटर होना चाहिए। ये चंद रिक्वायरमेंट्स हैं जो एक उस्ताद के पास बाहिस्सत उस्ताद का प्रोफेशन सेलेक्ट करने से पहले उसके पास होनी चाहिए। क्योंकि उस्ताज़ा इकराम का प्रोफेशन सिर्फ एक सिंगल प्रोफेशन ही नहीं बल्कि ये कई सारे प्रोफेशंस का मजमूआ है। उस्ताद ही मुआशरे का वो बेसिक एलिमेंट है जो बहुत सारे प्रोफेशन जन्म दे, जो बहुत सारे प्रोफेशन उसकी बदौलत वजूद में आते हैं। तो आप अगर अच्छा उस्ताद बनना चाहते हैं तो चंद खसूसियात जो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है और जो मैंने अपने उस्ताद मोहतरम सैयद कासिम अली शाह साहब में देखी हैं, वो खसूसियत मैं आपके सामने रखूँगा। अगर आप वो अडॉप्ट कर लेते हैं और उन पे अमल पैरा हो जाते हैं तो आप भी माहिया नाज उस्ताद बन सकते हैं। उनमें सबसे पहली जो खसूसियत है वो है मोहब्बत। अगर आप मोहब्बत देने वाले हैं ना तो यकीन जाने आपसे इल्म सीखने वाले शदाई हो जाएंगे, पागल हो जाएंगे और वो सिर्फ आपसे ही सीखना चाहेंगे। आप अगर मोहब्बत नहीं बांटते तो फिर आपके इल्म बांटने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप ये समझिए कि जैसे आपने एक शख्स ने पेट भरा हुआ है और आप उसके सामने खाना रखा हुआ है तो वो खाना नहीं खाएगा। तो आपको पहले क्या करना है? बच्चे से मोहब्बत करनी है, अपने तालिब इल्म से उनको मोहब्बत का एहसास दिलाना है। मोहब्बत जज्बों की दुनिया, इमोशंस की दुनिया के अंदर जो सबसे ताकतवर जो जज्बा पाया जाता है वो ये मोहब्बत ही होती है। मोहब्बत फना करके रख देती है। मोहब्बत बड़े बड़े दरिया पार करवा देती है। मोहब्बत आपसे वो काम करवा लेती है जो आपके तसव्वुरात से भी ऊपर की चीज़ होती है। तो अगर आप अपने तुलबा के साथ मोहब्बत करेंगे तो यकीनन वो आपके ऊपर फ़िदा हो जाएंगे और जो शख्स जो किसी पे फ़िदा होने के लिए तैयार हो तो वो उससे कुछ भी सीख सकते हैं। दूसरी चीज़ इज़्ज़त है। मैंने ये देखा है कि सर कासिम अली शाह साहब, उनके पास मिलने वाला कोई भी हो, वो बड़ा सा बड़ा प्रोफेसर हो या कोई तालिब इल्म हो या किसी भी फील्ड से मुंसलिक हो, आप उसको बड़ी इज्जत से नवाजते हैं, बड़े तरीके से उससे मिलते हैं। यानी दूसरी चीज़ आपके पास इज्जत देने वाला आपने इज्जत देने वाला बनना है। इसी मौके पर मुझे एक हदीस याद आ गई कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बेहतरीन मुसलमान वो है कि जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरा मुसलमान महफूज हो। हम जब भी इस हदीस को पढ़ते हैं, जब भी हदीस पे बात करते हैं तो हमारे जहन में बात शायद ये आती है कि ये अपने से बड़े वाले की हमने इज्जत करनी है। वो बड़ा इल्म में हो, उम्र में हो, तजर्बे में हो, किसी भी सूरत बड़ा हो, सिर्फ उसकी इज्जत करनी है। हालांकि ऐसा नहीं है। इज्जत से मुराद ये है कि आपने हर एक की इज्जत करनी है। इज्जत वो यकसा हक है हम सबका जो हम सबको मिलना चाहिए। आप खुद देखें कि अगर आपकी कोई इज्जत नहीं करता तो क्या आपको उसकी कोई बात समझ में आएगी? यकीनन नहीं आएगी। तो दूसरी खसूसियत आपने ये रखनी है कि आपने इज्जत करनी है, ख़ासकर बच्चों की इज्जत। इसमें अक्सर वालिदैन और उस्ताज़ा इकराम बड़ी कोताही करते हैं, इसमें बड़े बख़ील होते हैं। वो अपने से बड़े की तो इज्जत करते हैं, अपने घर के बड़ों की इज्जत कर रहे होते हैं तुलबा, और अपने प्रोफेसर, अपने प्रिंसिपल्स की इज्जत करते हैं, अपने साथ टीचर्स की तो इज्जत कर रहे होते हैं, लेकिन बच्चे को भी हकीर चीज़ समझते हैं जिसकी वजह से बच्चे के दिल में नफरत पैदा हो जाती है और वो आपकी इज्जत करना छोड़ देता है। और आप जिसकी इज्जत नहीं करते उससे आप इल्म नहीं सीख सकते, क्योंकि अदब वो इल्म का करीना है, अदब इल्म का दरवाज़ा है। तीसरी चीज़ आपके अंदर वो लाइफ लेसन देने वाला आपको होना चाहिए। आप अपने क्लास कोई भी सब्जेक्ट आपने पढ़ाना है, आपने उसकी प्लानिंग के साथ जो आपने डिसाइड किया था उसको पढ़ा दिया, एंड में आपने लाइफ से रिलेटेड एक एग्जाम्पल लाजमी बच्चे के सामने रखनी है, क्योंकि जो बच्चा पढ़ रहा है वो उसने बाद में ज़िंदगी में एप्लीकेबल करना है। तो उससे रिलेटेड, उससे मिलती जुलती एग्जाम्पल आपने बच्चे को लाजमी देनी है ताकि बच्चा उसको एप्लीकेबल कर सके। इल्म थ्योरेटिकल इल्म प्रैक्टिकल इल्म में बदल जाए, वो
اور تاکہ بچوں کی ذہن نشین ہو جائے۔ اور اس کے بعد چوتھی خصوصیت جو ہے وہ امپیتھی ہے، احساس ہے۔ ہم اساتذہ اکرام کبھی کبھی پڑھاتے ہوئے غصے میں اتنے ریئیکٹیو ہو جاتے ہیں، اتنے تشدد پسند ہو جاتے ہیں، سزا میں اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ بچے کی درد اور احساس کا بالکل خاتمہ یعنی بھول جاتے ہیں کہ سامنے بچہ ہے، اس کے احساسات ہیں، اس کی بھی جو ہے اس کو پین ہوتا ہے، اس کو تکلیف ہوتی ہے، تو ہم امپیتھی ختم کر لیتے ہیں اپنے اندر سے اور بچے کو خطرناک سزائیں دیتے ہیں۔ یقین جانیں میرے تجربے میں تو آج تک کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو سزا کے بل بوتے پر ایک بڑا انسان بنا ہو، جس نے ایک بڑا مقام حاصل کیا ہو، جس کے پاس بڑا علم ہوا، جس نے حاصل کیا ہو۔ عموماً جو ہے محبت، پیار اور عزت سے جو ہے اس لوگ جو ہے چھوٹے مقام سے بڑے مقام کی طرف جاتے ہوئے میں نے دیکھے ہیں۔ اس کے بعد پانچویں جو ہے خصوصیت جو آپ کے پاس جو ہونی چاہیے وہ ہے پارٹیسپیشن، ٹو وے کمیونیکیشن۔ آپ نے کلاس اور آپ کے درمیان امام، خطیب اور مقتدیوں کا جو ہے وہ سلسلہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ٹو وے کمیونیکیشن ہونی چاہیے۔ کیونکہ جب میں اپنی کمیونیکیشن کی کلاسز اٹینڈ کر رہا تھا تو وہاں کمیونیکیشن کو بہتر کرنے کے لیے سب جو بیسک جو ہے ترکیب ہمیں بتائی گئی تھی وہ یہ بتائی گئی تھی کہ ٹو وے کمیونیکیشن ہو، کنورسیشن ہو، آپ بھی بولیں اگلا بندہ جواب دے۔ ایسا نہیں ہو کہ آپ رٹے رٹائے آئے ہیں، آپ نے پیپر پہ کچھ نوٹس لکھے آئے اور جو ہے بورڈ پہ لکھے اور خود بول کر جو ہے کلاس ختم کر کے چلے گئے۔ نہیں، آپ کو ٹو وے کمیونیکیشن کرنی ہے، آپ اور بچوں کا۔ آپ 50% آپ نے کچھ آپ بولیں گے، کچھ آپ کا جو ہے اسٹوڈنٹ بولیں گے، پھر جا کے کنیکشن بلڈ ہوگا۔ اور اس سے پہلے بھی ایک خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے اور بچے کے درمیان ایک کنیکشن بنا کے رکھنا ہے۔ اس کی ایگزامپل یہ سمجھیے کہ ایک عورت نے بازار سے بلی خریدی، وہ اپنے گھر لے آئی، وہ بلیوں سے بہت محبت کرتی تھی۔ اب وہ روزانہ جو ہے اس کو جو ہے ایک پائپ کے تھرو جو ہے دودھ دیتی تھی، تھوڑا بہت وہ دودھ پی لیتی، کیونکہ اس کی خوراک پوری نہیں ہو رہی تھی تو بلی بیمار پڑ گئی۔ اب وہ بلی کو لے کر ایک ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میری بلی بیمار ہو گئی ہے، اس کو چیک کرو کیا مسئلہ ہے۔ تو ڈاکٹر بتاتا ہے کہ شاید اس کو غذا کی قلت ہو گئی ہے تو اس کو صحیح سے غذا دو۔ تو وہ اور جا کے بازار سے بہت ساری اس کے لیے جو ہے غذا اور خوراک لے آتی ہے، لیکن دیتی اسی طریقے سے ہے، ایک پائپ کے تھرو جو ہے اس کے منہ میں جو ہے ڈال رہی ہوتی ہے۔ ایک دن یہی حرکت وہ کر رہی ہوتی ہے کہ ایک دودھ کا پیالہ جو ہے ان کے پاس پڑا ہوتا ہے، بلی ایک دم اس کے ہاتھ سے جو ہے نکلتی ہے، ساتھ ہی اس عورت کا ہاتھ جو ہے اس دودھ کے پیالے کو لگ جاتا ہے اور دودھ فرش پہ گر جاتا ہے۔ بلی ایک دم اٹھتی ہے اور جا کے دودھ پینا شروع کر دیتی ہے، اور دیکھ تو یہ جو ہے اس سے عورت کو یہ میسج ملا کہ جس طریقے سے میں بچے کو اس بلی کو خوراک دے رہی تھی یہ طریقہ کار غلط ہے، مجھے اپنا طریقہ بدلنا ہوگا تاکہ بلی صحت مند ہو سکے اور وہ صحیح سے اپنی خوراک پوری کر سکے۔ یہی عموماً ہمارا معاملہ کلاس کے اندر بچوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ کلاس میں تمام بچے جو ہیں یکساں نہیں ہوتے، کچھ بول کر سیکھنے والے ہوتے ہیں، کچھ دیکھ کر سیکھنے والے ہوتے ہیں، کچھ جو ہے تجربات سے سیکھتے ہیں، کچھ جو ہے کسی اور مختلف ایکٹیویٹیز میں مشغول ہو کے سیکھتے ہیں۔ تو ہم اساتذہ اکرام عموماً کلاس میں یہ غلطی کرتے ہیں کہ ہم سب کو ایک ہی جو ہے لاٹھی سے ہانک رہے ہوتے ہیں، ایک ہی طرح سے لے کے چل رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ کو اپنی کلاس کے اندر گروپس بنانے ہوں گے، ڈفرینٹ طرح کے گروپس بنانے ہوں گے، جس میں آپ کو پتہ چل سکے کہ کون سے بچے اس طریقے سے سیکھیں گے، کون سے بچے بی طریقے سے سیکھیں گے، کون سے بچے جو ہے سی طریقے سے سیکھیں گے۔ یعنی کلاس میں یکسانیت ہم عموماً رکھ لیتے ہیں۔ اور دوسرا کام ہم نے یہ کرنا ہے، اس کیس میں تو ہم یکسانیت رکھتے ہیں کہ سزا دینا اور پوری کلاس کو ایک جیسا سبق دے دینا، اس میں تو ہم یکسانیت رکھتے ہیں، لیکن جب ہم پڑھا رہے ہوتے ہیں پھر ہم یکساں نہیں پڑھاتے، ہمارا الگ رویہ ہوتا ہے سامنے والے بچوں کے ساتھ، اور جو پیچھے بیک بینچر جو ہوتے ہیں، جو پچھلے بینچ پہ بچے بیٹھے ہوتے ہیں اس کے ساتھ ان کے ساتھ ہمارا الگ رویہ ہوتا ہے۔ اس کیس میں تو آپ نے یکساں رویہ رکھنا ہے، لیکن سبق دینے میں، اسائنمنٹ دینے میں اور سکھانے کے جو ہے سلسلے میں آپ کو الگ الگ جو ہے گروپس بنانے ہوں گے، تاکہ بچہ اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق جو ہے سیکھ سکے۔ سب کو ایک ہی لاٹھی کے ساتھ مت ہانکیے، سب کے درمیان ایک کنیکشن بلڈ کیجیے اور بچے کی سائیکولوجی کو سمجھیے کہ بچہ سیکھنا کیسے چاہتا ہے۔ یہ چند خصوصیت جو میں نے اپنے اساتذہ کرام میں دیکھی، میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور اس پہ عمل کیجیے اور ایک اچھے استاد بن جائیں۔